Dear students, अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं और इसका आज लेसन नंबर 6 हम पढ़ रहे हैं। तो आज हमारा टॉपिक है चैलेंज टू पॉलिटिकल पार्टीज। पॉलिटिकल पार्टीज किन चैलेंज का मुकाबला करना पड़ता है। आप जानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज क्या होती हैं। वो पार्टियां जो सियासत में हिस्सा लेती हैं और बाज़ाब्ता तौर पर वो इलेक्शन कमीशन से रिकग्नाइज होती है। उनको अपने आप को रिकग्नाइज करना पड़ता है, रजिस्टर्ड करना पड़ता है इलेक्शन कमीशन से, क्योंकि मुल्क में सबसे जो बड़ा इदारा जो है इस इलेक्शन कमीशन का, तो ये इलेक्शन कमीशन जो है पार्टीज की जांच करता है, जांच पड़ताल करता है और ये इलेक्शन कराता है मुल्क में। और इसी डिपार्टमेंट से, इलेक्शन कमीशन से ही पॉलिटिकल पार्टीज को अपने आप को रिकग्नाइज करना होता है, यानी अपने आप को रजिस्टर करना होता है। तो सबसे पहला चैलेंज जो है इनको पॉलिटिकल पार्टीज को वो है लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी, कि पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर डेमोक्रेसी नहीं होती है। इंटरनल डेमोक्रेसी जो होनी चाहिए, डेमोक्रेसी का मादा जो होनी चाहिए वो नहीं है। जिस तरह से पार्टी ऑर्गेनाइज हो, जिस तरह से पार्टी मुनज़्ज़म हो, जिस तरह से पार्टी मुस्तकम हो, वो उसी तरीके से आए, मुस्तकम हो जाए जैसे जबकि उनके पास डेमोक्रेसी हो, जबकि उनके पास डेमोक्रेसी का मादा हो। जब उनको लीडर चुनना होगा, जब उनको पार्टी मेंबर्स चुनने होंगे, तो वो डेमोक्रेसी का ख्याल रखे और पार्टी के अंदर हर एक मेंबर को इज़हार राय देने का हक हो, हर एक मेंबर को अपनी राय देने का हक हो। और हम ये देखते हैं कि पार्टियां जो होती है दे डू नॉट होल्ड ऑर्गेनाइजेशन मीटिंग्स। ये पार्टियां ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, इनके ऑर्गेनाइजेशन जो बनाते हैं, जो पार्टी को मुस्तकम बनाने के लिए मीटिंग्स इनकी होती है, नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि जो अहदेदार बनाते हैं पार्टीज का, तो उस वक्त उन पर उंगली उठ सकती है। दे डू नॉट कंडक्ट इंटरनल इलेक्शन रेगुलरली। इंटरनल इलेक्शन उनको होती है, करने होते हैं, मतलब ये डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बनाना होता है, जोनल प्रेसिडेंट बनाना होता है, स्टेट प्रेसिडेंट बनाना होता है, या और कोई अहदेदार पार्टी में बनाना होता है, ये उसकी तरफ खास तवज्जो नहीं देते हैं। तो ये लेक्स है, ये कमियां हैं इंटरनल डेमोक्रेसी की। जो रूह है इन पार्टीज में, इन पार्टीज को मजबूत बनाने में ये चीज ये अपने जाती मफाद के लिए नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि अगर हम इंटरनल इलेक्शन करेंगे तो हमारे ओहदे पर, हमारी हैसियत पर तो मतलब इस पर एक चैलेंज आ जाएगा, एक मुकाबला आ जाएगा। दे ऑर्डिनरी मेंबर जो होते हैं पार्टी के आर नॉट गिवन इम्पोर्टेंस। मामूली आदमी जो है पार्टी में का हो, उसको कोई वो इम्पोर्टेंस देते हैं, कोई अहमियत नहीं देते हैं। इन द मैटर्स ऑफ पार्टी अफेयर्स, पार्टी के मामलात में अगर कोई डिसीजन लेना होगा तो उस अपने मेंबर को, ऑर्डिनरी मेंबर को कोई हैसियत नहीं देते हैं, जबकि ऑर्डिनरी मेंबर पार्टी के लिए बड़ा एक अहम रुकन होता है, जो मोबिलाइजेशन करता है पार्टी को, हर एक इकाई पर पहुंचाता है पार्टी को, पार्टी के एजेंडे को लोगों तक पहुंचाने में वो ऑर्डिनरी मेंबर जो है अहम रोल अदा करता है और एक मजबूत वोटर भी हो सकता है वो। तो इस तरह से इन लोगों को वो पूरा हक नहीं देते हैं पार्टी के अंदर। तो जिस तरह से ये एक चैलेंज बनता है पॉलिटिकल पार्टीज के लिए, और उनको वो मादा उनमें पैदा नहीं होता है जो होना चाहिए डेमोक्रेसी का, जमहूरी निज़ाम का वो मादा उनके अंदर नहीं हो सकता है जब वो ये चीजें न कर पाए। तो इस तरह से डेमोक्रेसी के लिहाज से, जमहूरियत के लिहाज से हर एक पार्टी को अपने अंदर जमहूरी मादा, जमहूरी एसेंस पैदा करना चाहिए, जमहूरी मिजाज पैदा करना चाहिए, ताकि पार्टी में डिसिप्लिन कायम हो, ताकि पार्टी मजबूत हो जाए, ताकि पार्टी डेमोक्रेटिक लाइन्स पर उतर सके। तो दूसरी बात जो है, दूसरा चैलेंज जो है वो है डायनास्टिक चैलेंज। कुछ पार्टियां ऐसी होती है जो डायनास्टिक रूल अपनाते हैं। डायनास्टिक रूल का माने खानदानी रूल अपनाते हैं। अगर बाप चीफ मिनिस्टर हो, अगर लीडर, पार्टी का लीडर चीफ मिनिस्टर हो, वो अपने बेटे को ही चीफ मिनिस्टर लीडर बनाता है। बाद में अपने बेटे को, अपने रिश्तेदार को वो इस आला मुकाम पर पहुंचाता है, अगर वो काबिल भी न हो, अगर वो इसके लिए एलिजिबल न हो, लेकिन अपनी ताकत के बलबूते पर, अपने पार्टी लीडर होने के नाते पर वो इस चीज को वो इस पार्टी में नाइंसाफी मानी जाती है। जो वहां पर डिजर्विंग कैंडिडेट्स होते हैं, जो बाकी लोग जो होते हैं, जो इस काबिल होते हैं कि वो पार्टी की लीडरशिप इख्तियार करें,
پارٹی کے اہم عہدوں پر اپنے آپ کو وہ فائز کریں تو ان کا حق مارا جاتا ہے، ان کا حق چھینا جاتا ہے، کیونکہ جب نیپوٹزم کی بات ہوتی ہے، دے اڈاپٹ نیپوٹزم، وہ رشتہ داری کا لحاظ رکھتے ہیں، رشتہ داروں کو اچھے اچھے پوسٹوں پر لاتے ہیں پارٹی میں، تو رشتہ داروں کو اہمیت دیتے ہیں بنسبت کی باقی لوگوں سے۔ اس طرح سے پارٹی کے اندر بھی خلجان پیدا ہو جاتا ہے، پارٹی کے اندر نظم شکنی پیدا ہو جاتی ہے، پارٹیوں کے اندر اس طرح سے ایک بحران آتا ہے انڈسپلن کا، تو اس طرح سے پارٹیوں میں دراڑ پیدا ہو جاتی ہے، پرابلمز پیدا ہو جاتی ہے۔ ایسا کرنے سے ڈائناسٹک چیلنج جو ہے یہ سب سے اہم خطرہ ہے پولیٹیکل پارٹیز کے لیے۔ اس طرح سے پولیٹیکل پارٹیز کو چاہیے کہ وہ ڈائناسٹک چیلنج کو زیادہ اہمیت نہ دے، اور اس طرح سے نیپوٹزم کو زیادہ اہمیت نہ دے، اور وہ پارٹی لائنز کو جمہوری اصولوں پر چلائیں۔ تیسری بات جو ہے گروئنگ رول آف منی اینڈ مسل پاور۔ پولیٹیکل پارٹیز میں یہ عام دیکھا جاتا ہے کہ ان کے پاس جن لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے یا جن لوگوں کے پاس مسل پاور ہوتا ہے، طاقت ہوتے ہیں، جو لوگ گنڈے ہوتے ہیں، کرمنلز ہوتے ہیں، ان کو پارٹی منڈیٹس دیتے ہیں۔ جو پارٹی کے لیے زیادہ پیسہ دیتا ہے، پارٹی کے لیے زیادہ پیسہ دیتا ہے، اگر وہ ناقابل ہی ہو اسی کو پارٹی پھر منڈیٹ دیتے ہیں، اسی کو پارٹی پھر اہمیت دیتے ہیں، اور الیکشن میں اس کو جتاتے ہیں، کیونکہ وہ پارٹی کے لیے فائنانس کرتا ہے، پارٹی کے لیے ایک اچھی رقم دیتا ہے، اور اس طرح سے پارٹی اسی کینڈیڈیٹ کو پھر میدان میں اتارتے ہیں اور اس کو جتاتے ہیں، اور اس طرح سے ایک ایسے آدمی کو آگے آنے کو کی ترغیب دیتا ہے جو اس لائق نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا وہ آدمی ہے جس کے پاس مسل پاور ہو، جو گنڈا ہو، جو کرمنل ہو، جو کرمنل سوسائٹی میں جس نے بہت سارے کرائمز کیے ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کو بھی پارٹی اہمیت دیتے ہیں، انکریج کرتے ہیں، اور ان کو بھی منڈیٹ بھی دیتے ہیں، اور ان کو آگے لے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ سوسائٹی کے لیے ایک بدنما داغ بن جاتا ہے، اور اس طرح سے یہ ان کو وہ اپنے مفاد کے لیے ان لوگوں کو منڈیٹ دیتے ہیں، نامنیشن دیتے ہیں، پارٹیز میں ان کو اعلیٰ مقام دیتے ہیں، پارٹیز میں ان کو اہمیت دیتے ہیں، اور اچھے اچھے پوسٹ پر ان کو فائز کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ ایک مطلب لوگوں تک ایک غلط میسیج ہو جاتی ہے کہ وہ کرمنلز کو منڈیٹ دیتے ہیں اور پیسہ والوں کو منڈیٹ دیتے ہیں جو پیسہ فائنانس کرتے ہیں پارٹی کے لیے۔ تو اس طرح سے یہ ایک چیلنج ہوتا ہے پارٹی کے لیے۔ نمبر 4 جو ہے وہ پارٹیز ڈو ناٹ آفر اے میننگ فل چوائس ٹو ووٹرس۔ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ ووٹرس کے لیے ایک میننگ فل چوائس نہیں دیتے ہیں، ان کے ووٹرس کے پاس ایک ایسی چوائس ہونی چاہیے جو باضابطہ معنی دار چوائس ہو، اور ووٹر یہ بھی دیکھے جو پارٹی آئی ہے اس کی کیا پالیسیز اور پروگرام ہے، لوگوں کے لیے اس نے کیا پالیسیز رکھے ہیں، کیا پروگرام رکھے ہیں لوگوں کے بینیفٹ کے لیے، لوگوں کے ترقی کے لیے، لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے لیے، اس کے پاس کیا آئیڈیالوجیز ہے، اس کے پاس کیا نظریات ہے، اس کے پاس کیا پروگرامز ہے۔ تو یہ پروگرامز اور پالیسیز واضح طور پر لوگوں کے پاس نہیں پہنچائی جاتی ہے۔ حالانکہ ہر ایک پارٹی کا ایک ہی نظریہ ہوتا ہے اکانومکس پالیسیز کے بارے میں، ملک کی اقتصادیات کے بارے میں ایک ہی نیشنل پالیسی ہوتی ہے۔ جب پارٹیاں جیت کر جاتے ہیں تو انہی پالیسیوں کو اڈاپٹ کرتے ہیں، باقی جو ان کے پاس جو لوگوں کو وہ اپنی پالیسیز اور پروگراموں سے نابلد رکھتے ہیں، ناواقف رکھتے ہیں، تو اس طرح سے بھی ان کو ایک چیلنج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آج کا یہ سبق اتنا ہی تھا، کل ہم دوسرا ٹاپک پڑھنے جا رہے ہیں۔